अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज आई विद मेहर अब्बासी। मौजूदा पाकिस्तान में रहने वाले 66 साल कबल हिंदुस्तान की तकसीम की वजह से आजाद हुए। सदर वफाक की अलामत ठहरा तो वजीर आजम अवाम की आजादी का जामिन। फौज को सरहदों की मुहाफिज की जिम्मेदारी सौंपी गई और 24 साल गुजरे तो इरादों पर शक गुजरा कि बंगाली तो शायद हिंदुस्तान के साथी हैं। गद्दार का ठप्पा लगाकर जान छुड़ा ली गई। बलोचों ने हकूक मांगे तो मुल्क दुश्मन करार देकर ऑपरेशंस की नजर कर दिया गया। कबायली इलाकों में रहने वाले तालिबान के साथी ठहरे तो बेघर होना और बमबारी मुकद्दर ठहरा। महज़ब मुआशरों में मुल्कों को तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत नहीं बल्कि अवाम को होती है। मगर फिर 20 अक्टूबर को सदर मुमलिकत ममनून हुसैन ने तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस पर दस्तखत करके 18 करोड़ अवाम की मुहिबुल वतनी को सिविल और मिलिट्री इदारों की तहवील में दे दिया। पीपीओ के तहत किसी भी मुश्तबा शख्स को बगैर वजह बताए 90 रोज से ज्यादा अरसे तक किसी अदालत में पेश किए बगैर हिरासत में लिया गया तो ना कोई वाली ना वारिस, मुकदमा भी खुसूसी अदालत में और बंद मुकदमा चलाया जाएगा। और अगर मुल्जिम सजा से बचना चाहता है तो बेगुनाही की वकालत भी खुद करना पड़ेगी। ऑर्डिनेंस के तहत दिल के हाल और हरकत को भांप कर किसी भी शख्स को शक की बुनियाद और माकूल शबहात के तहत गोली मार दी जाए या फिर गोली चल जाए तो यह समझा जाए कि गधा मारा गया। कहा जाता है कि दिलों के हाल तो अल्लाह पाक जानता है, मगर बज़ाहिर ममनून हुसैन अवाम के ममनून होने के बजाय फौज और सिक्योरिटी इदारों ही को वफाक की जमानत और अलामत समझ बैठे हैं। कहा यह जाता है कि गैर मामूली हालात से निमटने के लिए गैर मामूली कवानीन की जरूरत है। लेकिन सवाल आज सिर्फ ये उठता है कि ये कवानीन क्या सिर्फ दहशतगर्दों और उनके मददगारों से निमटने के लिए ही इस्तेमाल होंगे या फिर शायद माजी में नजर दौड़ाएं तो आज भी सियासी कारकुनान को और एक आम शहरी को डरना चाहिए। रिपोर्ट मुलायजा फरमाइए। किसी को तो तरस आए कि मेरा एक बेटा तो मुझे दे दे। सेशन कोर्ट ने रिहा कर दिया, इन्हें नहीं छोड़ा। चीफ जस्टिस किस किस को वहाँ उनसे निकलवाएगा? वो मसखशुदा लाशें होती हैं। कानून इंटेलिजेंस एजेंसीज को पहचानता ही नहीं। लापता अफराद का मामला मुहिम्मा ही बनता चला जा रहा है। अदालत आलिया ने 26 नवंबर को हुक्म जारी किया था कि 35 अफराद पेश किए जाएं बसूरत दीगर वजीर दफा को अदालत हाजिर होना पड़ेगा। अदालती हुक्म सुनते ही वजीर आजम जिनके हाथ में दफा का कलमदान भी था लाले पड़ गए तो रातों रात वजीर दफा का हुमा ख्वाजा आसिफ का सर सजा दिया। 28 नवंबर को वजीर दफा हाजिर हुए, मुनसफे आला से मोहलत तलब की और 738 अफराद का सुराग लगाने की कौम को खुशखबरी सुना दी। अदालत ने 2 दिसंबर तक मोहलत दी तो साथ ही IGFC के खिलाफ अदम हाजिरी पर मुकदमा दर्ज करने और FC के 19 अफसरान को DIG CID कोयटा के सामने पेश होने का हुक्म भी सुनाया। मगर अफसरान पेश हुए, न ही 35 लापता अफराद सामने लाए जा सके। सिर्फ 7 अफराद को पेश करके तौहीन अदालत से जान छुड़ा ली गई। 10 दिसंबर को चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने फैसला दिया कि फौज बालाकंड डिवीजन से 35 अफराद को ले गई। 19 जनवरी को इस फैसले के खिलाफ नजरसानी की अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अदालती फैसले से फौज का मुराल कम होगा, मुल्क और कौम के मुफाद में इन अल्फाज को हज़फ कर दिया जाए। अदालत आलिया गरजती रही कि सब जानते हैं लापता अफराद कहाँ हैं, आसमान गिरे या जमीन फटे, लापता अफराद को बाजियाब कराया जाए। मगर मियां नवाज शरीफ के वादों और दावों के बावजूद आज तक लापता अफराद बाजियाब न हो सके। शायद वजीर आजम भूल गए उन्होंने इक़्तिदार की दहलीज पर खड़े होकर कौम से एक वादा किया था। आइन में तब्दीली करनी पड़ती है, आइन में तब्दीली करें, इस मुल्क को एक मुहज़्ज़ब मुल्क बनाएं, इस मुल्क को रहने के काबिल बनाएं, लोग इज्जत के साथ इस मुल्क में रह सकें। ये नहीं कि जिसकी मर्जी जो उठा ले, रात को उठा ले, सुबह उठा ले, दोपहर को उठा ले और फिर कई साल गायब हो, उनको पता ही ना उनके लवाहिकीन को कि कहाँ हमारे बाप बेटे हैं, कहाँ पर कौन है। ऐसी ताकतें जो ना उन रूल्स की परवाह करती हैं, ना कानून की परवाह करती हैं, ना आइन की परवाह करती हैं, ना अदालतों की परवाह करती हैं। हम इसके सामने शीशा फुलाई हुई दीवार की तरह से सामने खड़े होंगे। 8 माह बाद मर्ज की तशखीस हुई तो हुकूमत ने तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस की मंजूरी देकर एजेंसियों को वसीअ इख्तियारात सौंप दिए। एजेंसियां जिसे जब और चाहे उठा कर ले जाएं, 90 दिन तक तहवील में भी रख सकती हैं। उधर अपोजिशन की इत्तेहादी जमातें तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार है तो साथ ही ये ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी कर दिया गया है। सवाल ये उठता है कि क्या तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस लापता अफराद की बाजियाबी में मुआवन साबित होगा और क्या आला अदलिया के अहकामात अमल का रूप धार सकेंगे। उधर कुजदार से मुसख्शुदा लाशों की बरामदगी एक नए मुअम्मे को भी जन्म दे रही है। सरकारी एदाद-ओ-शुमार 25 जबकि एशियन ह्यूमन राइट्स कमीशन 100 से ज्यादा लाशों की बरामदगी का इंकशाफ कर रही है। सवाल ये भी है कि कहीं लापता अफराद का मामला इन लाशों की नजर तो नहीं हो जाएगा। क्या अदालतें जिंदू का सुराग लगाने की बजाय लाशों को इंसाफ देने में मसरूफ तो नहीं हो जाएंगी। न्यूज आई के लिए ज़हूर अवान, डॉन न्यूज, इस्लामाबाद। यकीन जानिए ये सिर्फ बलोचों, पख्तूनों, पंजाबियों या सिंधियों का मामला नहीं रहा। स्पेसिफिकली ये अब आपकी और मेरी जिंदगी, हमारी फ्रीडम का, हमारी आजादी का
معاملہ بن چکا ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لینے سے پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے یہ 2 سال قبل ہدایت دی تھی کہ اگر جبری گمشدگی جو ہے اس سے آپ نہیں نمٹ سکتے تو اس کو قانون کے دائرے میں ہی لے آئیے, اور یہی کچھ کیا میاں محمد نواز شریف صاحب نے. صحیح کیا, غلط کیا, اسی کے اوپر ڈیبیٹ ہوگی. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہمارے ساتھ سینیٹر طارق عظیم صاحب موجود ہیں, مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما, ہمارا ساتھ دیں گے. اعظم خان سواتی صاحب وائس پریزیڈنٹ ہے تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا میں, ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ آصف ہارون صاحب ایز اے ڈیفینس اینالسٹ. لاسٹ بٹ نیور دی لیسٹ پریزیڈنٹ وائس فار مسنگ پرسنز نصر اللہ بلوچ صاحب. We're going to go on a very short break. Stay with us on News Eye. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. ہمارے ساتھ ایک دفعہ پھر تعارف کروائے دیتی ہوں. اعظم سواتی صاحب موجود ہیں, پریزیڈنٹ ہیں خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے. ہمارا ساتھ دے رہے ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ آصف ہارون صاحب. ہمارے ساتھ سینیٹر طارق عظیم صاحب موجود ہیں, اور نصر اللہ بلوچ صاحب, آپ چیئرمین ہیں وائس فار مسنگ پرسنز. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. آپ سے سواتی صاحب آغاز کروں گی. کیا ایسے حالات میں, غیر معمولی حالات میں, واقعی غیر معمولی لیجسلیشن اور قوانین کی ضرورت ہے؟ ڈیسپریٹ ٹائمز کال فار ڈیسپریٹ میجرز. سر دیکھیں بی بی, جس طریقے سے سپریم کورٹ بڑی وضاحت کے ساتھ پچھلے کئی دنوں سے, کئی ہفتوں سے, کئی مہینوں سے, کئی سالوں سے, اور پھر جو آپ نے نواز شریف صاحب کے جو اپنے افکار تھے, سابقہ افکار میں کہوں گا کیونکہ اب تو وہ مغلیہ خاندان اور اسی قانون کی اس آرڈیننس کی ترجمانی کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے جو واضح طور پر اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق اس وقت کہا تھا, بالکل صورتحال وہی ہے. غیر معمولی حالات میں تھوڑا سا بتا دوں آپ کو کہ پری ایمبل کے اندر جو اب آپ جائیں گے اور اس کی ڈیفینیشن دیکھیں گے اس آرڈیننس کی, وہ بالکل آرٹیکل 260 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان سے بالکل مختلف ہے. اور پھر آپ جب بے نظیر بھٹو ورسز پاکستان کا وہ پورا جو ہے آپ اس کا فیصلہ جو ہے آپ دیکھیں گی, اور پی ایل ڈی سپریم کورٹ, میرا یہ خیال ہے کہ یہ میں نے لکھا ہے 1988 اور اس کے پیج 416 سپریم کورٹ کا, تو وہاں پر بڑی تفصیل کے ساتھ پبلک سیفٹی کو سیکورٹی آف پاکستان سے بالکل مختلف کیا ہے جی. اور بڑی وہ جو کمپیٹنگ انٹرسٹ ہے نا, وہ کیا ہے؟ کمپیٹنگ انٹرسٹ یہ ہے کہ ان غیر معمولی حالات کے اندر, جو میں مانتا ہوں بالکل کہ غیر معمولی حالات ہیں, اندرونی دشمنوں اور بیرونی دشمنوں سے میرا ملک کی سرحدیں اور میرے ملک کے حالات. سواتی صاحب, پبلک سیفٹی ذہن میں رکھیے کہ پبلک کے اندر ہی یہ دشمن جو ہے انہی صفوں میں موجود اور پایا جاتا ہے. میں بالکل, لیکن ہم جس ڈر اور خوف کی وجہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ کم از کم جو ہے اس کمپیٹنگ انٹرسٹ کو آپ نے اگر اپنے 18-19 کروڑ عوام پہ لگانا ہے تو اس کے لیے کمپیلنگ انٹرسٹ جو ہے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا, اور وہ کمپیلنگ انٹرسٹ جو ہے وہ آپ کا پارلیمنٹ ہے. آپ پارلیمنٹ میں اس کو لے آئیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے, اور قطعاً ایک قوم کی ایک ریپرزنٹیشن ہے وہاں پر, پوری قوم کی, اور تقریباً میرا یہ خیال ہے کہ ہر جماعت پارلیمنٹ ملانے سے انکاری نہیں ہے سر, مگر ابھی تک اس پہ جو دستخط ہوئے صدر کی جانب سے اور اس کے بعد انٹیریئر منسٹری نے اس کو اپروو کیا, یہی یہ ڈر ہے کہ دیکھیں 2 چیزوں کے ڈر ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے پارلیمنٹ سے کہ پاس کرانا بھی آپ کے لیے مشکل نہیں ہے, سمپل میجورٹی. بالکل نہیں. دیکھیں نا, اس کو اگر کوشر بنانا ہے تو وہاں پہ آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. یہ ضروری نہیں ہے کہ کمپیلنگ انٹرسٹ جو ہے وہ وہی ہے جو اس آرڈیننس کے اندر ہے. ہمیں جو خوف ہے, ڈر ہے اور جائز ہے کہ مس یوز آف پاور ہوگا, اور جتنے بھی آپ کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس کی پروٹیکشن جو ہے کیسے ہوگی. ٹھیک ہے, دنیا میں آپ جو ہے ہوم لینڈ سیکیورٹی کو دیکھ لیں, آپ انڈیا جو بہت بڑی جمہوریت ہے اس کے اندر بھی اس قسم کے ایکسٹرا آرڈینری لاز بنائے گئے ہیں, اس میں شک کی بات نہیں ہے. لیکن ساتھ ان انٹرسٹ کو بھی دیکھا گیا ہے کہ ہمارے انٹرسٹ جو ہے ملک کے کیا ہیں, اور فنڈامنٹل رائٹ جو ہے کہاں تک آپ ان کو. اور سر سب سے بڑی بات, اگر آپ اجازت ہے بریگیڈیئر صاحب آپ کی جانب آؤں گی, مجھے بتائیے گا کہ سول اور ملٹری
सिक्योरिटी एपरेटस को मुकम्मल तौर पे तमाम तर इख्तियारात दे दिए गए हैं जो एक पुलिस ऑफिसर के होते हैं, बल्कि उससे बढ़कर मैंने पहले भी जिक्र किया, आप जानते हैं, आप शूट एट साइट कर सकते हैं, आप वारंट्स के बगैर अरेस्ट कर सकते हैं, आप 90 दिन के लिए आप हिरासत में रख सकते हैं किसी को भी जिसका कोई भी कांटेक्ट ना हो अपने किसी प्यारे से, अपनी फैमिली से, लेट अलोन किसी वकील से। आपको लगता है कि ये मिसयूज हो सकता है कानून? मिसयूज तो खैर कह नहीं सकते, और जरूर होगा, क्योंकि टू एरर इज ह्यूमन, वो बात तो एक तरफ है और दैट इज येट टू बी सीन। बात सारी ये है कि ये कानून क्यों नाफिज किया गया। वी मस्ट अंडरस्टैंड पाकिस्तान इज एट वॉर सिंस 2002, जबकि वो साउथ वजिरिस्तान में एंटर हो गया, और उस वक्त वो किसको भेजा? फौज को भेजा कि जी आपने वहां पर जो है फौरन दहशतगर्द जो है उनको वहां से निकालना है। वो 2002 और आज का दिन जो है मसलसल जो है ये जंग हो रही है बिटवीन द मिलिटेंट्स एंड बिटवीन द आर्म्ड फोर्सेस, जिसमें कि एफसी भी है, रेंजर्स भी है, आर्मी भी है, पुलिस भी है, ये सारे अदारे जो है वो कर रहे हैं। ये फाटा की बात कर रहा हूँ, फाटा से निकल के सेटल्ड एरिया में आ गया, उसके बाद जो है सिटीज में आ गया, उधर से बलूचिस्तान में हो गया, उधर से कराची से हो गया। तो फ्रॉम ऑल ओवर द थ्रेट हैज मल्टीप्लाइड मैनीफोल्ड एंड इट हैज बिकम ए फ्रैंकनस्टाइन मॉन्स्टर, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि ये कानून तो आज से बहुत पहले आ जाना चाहिए था। जो आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस है वो तो उनके हाथ एक किस्म के हाथ बांधे हुए हैं, वो काम कर रहे हैं। जब वो कहीं एक्शन करते हैं, स्वात में मुझे याद है कि जब ऑपरेशन हुआ, ऑपरेशन राय रास, तो उसके बाद मीडिया ने, आसमा जहांगीर वगैरह ने कितना शोर मचाया कि जी एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग हो गई, फलाना हो गया, डिफेंसिव पे डाल दिया। आपको वो जो एक रेन ऑफ टेरर थी वहां पर और जो खून बहा जा रहा था, उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जो फौज ने जब एक्शन किया तो फिर इस तरह की बातें हुई। अच्छा, अगर आप इजाजत दीजिए क्विकली सर, बिफोर आई मूव ऑन टू सेनेटर साहब, आप इस बात को डिनाई तो नहीं कर सकते कि हमारे मुल्क में कवानीन को, आइन को हमेशा पामाल किया गया है इदारों की जानिब से, और अगर मैं बिलखसूस फौज की बात करूं सर, इस मुल्क में शब खून भी मारे गए, मार्शल लॉ लगाए गए, इसी मुल्क के अंदर लापता अफराद का केस इतना बड़ा मुअम्मा है कि आज तक रिजॉल्व नहीं हो रहा, कि आज फिर जस्टिस जवाद ख्वाजा को कहना पड़ा कि हमें ये पैगाम दिया जा रहा है, छोड़ दो इस केस को वरना बहुत खतरनाक कुछ हो जाएगा आपके साथ। तो सर वही इदारे जो पहले भी कानून नाजायज तरीके से अपने हाथों में ले चुके हैं। बरगेडिया साहब से मैं एक सवाल करता हूं, जी कौन से कानून और पैरामीटर थे कि आज तक उन मासूमों को, लापता अफराद को उठाया गया? ओके जी, और जब आप कानून की उसके ऊपर जो है वो स्टेप लगा लेंगे, और अब तो उन तमाम तरह के को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दिया गया है ऑर्डिनेंस के तहत। वेरी फ्रैंक विद यू, ये मिसिंग पर्सन्स को अंतहा से ज्यादा ओवरप्ले किया गया है। ओके, इसमें कोई शक शुबा नहीं है। आई नो इट, आई नो द ग्राउंड फैक्ट्स। और ये इशू ज्यादा कहाँ हुआ है, उधर फाटा की कोई बात नहीं करता, बाकी पंजाब की कोई बात नहीं करता, या कराची की नहीं बात करता, सिर्फ बलूचिस्तान की बात करता है। वहां जो है तादाद वो देते हैं हजारों में, 9,000। अभी भी ये जो है ना कदीर बलोच साहब जो है वो कह रहे हैं कि जी 12,000 जो है जो मिसिंग पर्सन है, जबकि फैक्ट जो है वो 35 लोगों की बात कर रहे हैं। जो रईसानी साहब की गवर्नमेंट थी उन लोगों ने सारी तहकीकात की। अगर आप इजाजत दें, दैट्स हिज स्टांस, ओवरप्लेड है, नहीं है कि नहीं बलोच साहब। आई विल कम टू इन अ सेकंड। सेनेटर साहब, आपकी हुकूमत किस तरह यकीनी बनाएगी कि ये कानून सिर्फ और सिर्फ दहशतगर्दों और उनके मददगारों से निमटने के लिए इस्तेमाल हो, ना कि सियासी कारकुनान और आम शहरियों के खिलाफ? क्या उनको नहीं डरना चाहिए सर? मेहर साहब, अगर एक आइडियल वर्ल्ड में हम रहते होते तो मैं कहता बिल्कुल ये बात अब ठीक कह रही है, कैसे ही होना चाहिए। क्या यह मिसयूज या अब्यूज नहीं होगा? मैं नहीं कह सकता कि ये नहीं होगा। हमारे बहुत सारे शायद होगा, अगर आप बहुत सारे हमारे कानून आपके सामने है, रोजाना हम कानून तोड़ते हैं, रोजाना बच के भी निकल जाते हैं। जिसके पास पैसा होता है वो अपनी बाई कर लेता है कानून को, जो गरीब आदमी होता है वो फंस जाता है। ये तो हमारे सामने है। तो इस किस्म के अब्यूज को रोकना जो है, मैं समझता वो भी हुकूमत का काम है। लेकिन जब हम बात करते हैं बेसिक ह्यूमन राइट्स की, तो आपका ह्यूमन राइट जो है, आपके जो हकूक हैं वो इतने ही हैं जब तक वो मेरे पे असरअंदाज नहीं होते। अगर आपके पास एक हक है कि आप कोई उठ के मेरे ऊपर हमला कर सके, तो मेरे पास भी हक है कि मैं अपने आप को डिफेंड कर सकूं, और स्टेट का भी यह हक है। बात की मेरे भाई स्वाति साहब ने कि जी कॉन्स्टिट्यूशन की, कॉन्स्टिट्यूशन ये भी कहता है कि एक हुकूमत, कोई भी हुकूमत हो, उसका अवलीन फर्ज है लोगों की माल और उनकी जान का तहफ़्फ़ुज़। और उसके लिए अगर हम वो नहीं कर पाते
تو ہمارا جو بیسک ہمارا جو ہے فرض جو ہے ہم اس کو نبھا نہیں سکتے. تو سر جسٹ 1 سیکنڈ، آپ سینیٹر صاحب کیا یہی رائٹ ایک انسان کا آپ اس سے لے نہیں رہے؟ میں اپنی بات کر جی میں کہتا ہوں کہ اگر آپ کا رائٹ اور میرا رائٹ جو ہے کسی سے مجھے کل کو کوئی بھی سول یا ملٹری سیکورٹی فورس شوٹ بھی کر سکتی ہے، اریسٹ بھی کر سکتی ہے 90 ڈیز کے لیے مکمل طور پہ، جو کہ غلط ہوگا کوئی جسٹیفائی نہیں کر رہا. اسٹیٹ از ناٹ پروٹیکٹنگ. یہ تو صرف خالی یہ ہے کہ آپ کو ایک رائٹ دیا جا رہا ہے جس کو رائٹ کو آپ نے ٹھیک طریقے سے استعمال کرنا ہے. جیسے کہا گیا کہ اس سے پہلے بھی پوٹا ہے انڈیا میں، پریونشن آف ٹیررزم ایکٹ ہے انڈیا میں، اس کو مس یوز اس کا بھی وہاں پہ ہوتا ہے. کیا کوانٹانامو بے جہاں کے ہمارے سب سے بڑے جو ہیں ہیومن رائٹس کے جو ہیں ہمارے ایڈوکیٹس جو ہیں امریکہ میں جو باتیں کرتے ہیں، کیا وہ اٹھا کے جب بندوں کو لے جاتے ہیں یہاں پہ امریکہ میں کوانٹانامو میں جا کے سال جا کے رکھتے ہیں وہاں پہ، تو کیا ان کا ہیومن رائٹس جو ہے وہ نہیں خراب ہوتا؟ یہ دیکھیں ابھی وہاں پہ برطانیہ میں جو کہ ہم کہتے ہیں جی کہ اٹ از مدر آف ڈیموکریسی، وہاں پہ ابھی ٹریزا مے نے ابھی ان کی ہوم سیکرٹری لے کے آئی کہ جی 60 دن کا قانون ہونا چاہیے، 60 دن کے لیے ڈیٹینشن وداؤٹ ٹرائل ہونی چاہیے، اور 60 دن جب ختم ہو تو آپ لے جائیے اس کو ایک فرینڈلی مجسٹریٹ کے پاس کہ جس کو دوبارہ رینیو کر دیجیے تو یو کین اگین. ہمارے پرائم منسٹر صاحب کے صاحبزادے جاتے ہوئے وہاں سے اسپین سے جاتے ہوئے گیٹوک اترے ہیں، ان کو پکڑ کے سٹنگ ایم این اے کے ساتھ لے کے جا کے بند کر دیا انہوں نے جا کے. سر ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں اور اسی کو آگے بات کو بڑھائیں گے. کیا نصر اللہ بلوچ صاحب یہ یقینی بنایا جا سکتا ہے کہ ان 60 دنوں کے بعد ایک فرینڈلی مجسٹریٹ ڈھونڈ کر آپ کو ایک دفعہ پھر رائٹ دیا جائے گا اپنا مقدمہ لڑنے کے لیے یا نہیں؟ یا باقی جس طرح بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں یہ مسنگ پرسنز لاپتہ افراد کا پورا جو کیس ہے دس از اوور پلیڈ. سر آفٹر ویری شارٹ بریک I'm going to come right to you. Stay with us on News Eye. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. جی نصر اللہ بلوچ صاحب بتائیے گا کہ کیا جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے کہا واقعی لاپتہ افراد کا کیس جو ہے وہ اوور پلیڈ ہے، اور اب تو سر انٹرسٹنگلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جبری گمشدگی کو قانون کے دائرے میں لایا جا رہا ہے اور سیکیورٹی ایجنسیوں کے تمام تر ماضی کے اقدامات کو ایک امیونٹی اور استثنا بھی دے دی گئی ہے، کور بھی دے دیا گیا ہے. جی بالکل میڈم، اگر اس حوالے سے دیکھا جائے تو جس طرح پہلا عدالتی کمیشن بنا تو اس کے بعد فوراً لاپتہ بلوچوں کی مسخ شدہ لاشیں پھینکنا شروع ہوا. تو اس طرح جس طرح بھی انہوں نے ایک نیا آرڈیننس بنایا تو اس کے بننے کے فوراً بعد جس طرح توتک کے علاقے میں مسنگ پرسن کی جو ڈیڈ باڈیز جو اجتماعی قبریں دریافت ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے ہم یہی سمجھتے ہیں کہ جس طرح سپریم کورٹ کی سطح پر اداروں کے جو غیر آئینی اقدامات وہاں پہ واضح ہوئے اور ان کے خلاف باقاعدہ آرڈرز ہوئے، تو ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ پہلے کہ جو بھی آئین اور قانون کو توڑے، یا وہ ایک عام شہری ہو یا جنرل ہو یا کرنل ہو، وہ سب کے لیے قانون برابر ہے. پہلے تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ جنہوں نے قانون توڑا ہے اور جنہوں نے غیر آئینی اقدامات کیے ہیں اور جنہوں نے مسخ شدہ لاشیں پھینکے ہیں ان کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہونے چاہیے تھا. لیکن بجائے کارروائی کی انہوں نے ان کو مکمل تحفظ دیا کہ وہ اپنی منمانی کرے، استثنا دے دیا، پروٹیکشن دے دی. اوکے، ہم یہ میڈم سمجھتے ہیں کہ یہ کالا قانون ہے، اور یہ اگر ہم یہی سمجھتے ہیں کہ یہ کالا قانون ہے. اگر اب یہ اس کے آڑ میں سیاسی کارکنوں کی اغوانما گرفتاریاں تیز کی جائے گی اور ان کی مسخ شدہ لاشیں پھینک دی جائے گی، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ہم جو بھی کرے ہم آئین سے بالا تر ہے. وہ اس طرح کے الفاظ پہلے استعمال کرتے تھے. اب جب ان کو یہ پروٹیکشن دی گئی تو اس سے زیادہ ان کے غیر اقدامات بڑھ احساس محرومی بڑھنے کا بھی ڈر ہے جو آپ سن رہے ہیں یہ نصر اللہ بلوچ صاحب جو کہہ رہے ہیں. دیکھیں یہ جو مین پوائنٹ ہے نا، اس کا سٹیپنگ سٹون کیا ہے؟ سٹیپنگ سٹون وہی ہے جو ہمارا آئین بتا رہا ہے that a person shall not be deprived from his life, liberty, property and pursuit of happiness without due process of law. اور میں یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اگر اس آرڈیننس کو بل کی صورت کے اندر جو ہے یہ قانون پاس کرتے، اٹ ول ناٹ اسٹینڈ ٹیسٹ ان سپریم کورٹ، کیونکہ سپریم کورٹ جواد خواجہ صاحب نے کہا کہ یہ تو شاید آئین کے خلاف ہے. We'll have to look at it. نہیں دیکھیں نا، سپریم کورٹ کے جتنے بھی آرٹیکل جو ہے آپ شخصی آزادی کے، پراسیکیوشن کے، انویسٹیگیشن کے دیکھیں گے تو یہ کالعدم کرا دیا جائے گا. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر لے کے آئیں. اگر وہ تو آئے گا، ریسٹ ایشورڈ سر، کون کہہ رہے نہیں آئے گا، آئے گا اینڈ دے آر گوئنگ ٹو بی ایبل ٹو پاس اٹ. اور اس سے کیا ہوگا کہ کم از کم ان سارے ممبران کی جو اپنی ذہنی کیفیت کا پتہ چل جائے گا اور ان کے بیک گراؤنڈ کا پتہ چل جائے گا کہ کیا ایسے قانون کی
وہ مخالفت کرتے ہیں، یہ حمایت کرتے ہیں. اچھا، میں میاں صاحب کا، میں نے ابھی وہ آپ کو ماضی کا کچھ چند سال پہلے جب اپوزیشن میں آپ لوگ تھے، وہ آپ کو ان کی گفتگو سنائی کہ یہ کس طرح کا ملک ہے کہ ادھر کوئی بھی آپ کو فوجی یا کوئی بھی پولیس افسر کوئی بھی آ کے اٹھا لے، دن دہاڑے آپ کو اٹھا لے، رات کے گھپ اندھیرے میں آپ کو اٹھا لے، اور وہ اس وقت تھا جب نواز شریف صاحب جو ہے یہ دیکھ رہے تھے کہ دوسرے اٹھ رہے ہیں، اب وہ خود اٹھائیں گے، جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے جو پہلا جو اصول تھا جو مرتب کیا تھا کو منگل کر دیا. آپ جو ہے جسٹ ایک منٹ پولیٹیسائز کر لیتے ہیں ہم ایک بات کو. اب آپ دیکھیے کہ یہ کیا ہو رہا تھا آج تک، یہ جو 10 سال جو ہے ہم لڑتے رہے ہیں، اوور 40,000 کو کہتے ہیں 50,000 جو ہے مارے گئے، جس میں کہ انوسینٹ بھی ہیں، ہر قسم کے لوگ جو ہیں، بچے بھی ہیں، وہ سب کس نے مارے؟ ٹیررسٹ نے مارے، ملیٹنٹس نے مارے، رائٹ؟ اب بات ساری یہ ہے کہ اگر حالات آپ کے لاز اور قانون نارمل طریقے سے چل رہے ہوتے اور آپ کی عدالتیں صحیح طریقے سے کام کر رہی ہوتی، آپ کی انویسٹیگیشن فورس جو ہے وہ ٹھیک کام کر رہی ہوتی، تو اس قانون کی ضرورت ہی نہیں تھی. اب کیا ہوا؟ آپ نے اتنا بڑا آپریشن کیا، اتنی بڑی آپ نے سیکریفائسز فوج نے دی، اور 3,000 سے زیادہ تو صرف سوات ملکگڑھ ایریا سے جو ہے نا گرفتاریاں کی، ایک بندہ بھی جو ہے کنوکٹ نہیں ہوا. بالکل. اور یہ فوج کا بہت بڑا گلا رہا ہے، گلا کیا رہا ہے، ہم بندے پکڑ پکڑ کے آپ کو دیتے ہیں، ان کو جو ہے نا مورد الزام بٹھا رہا ہے کہ جی یہ ایکسٹریڈیشن کرتے ہیں اور فلانا کرتے ہیں. یہ اپنی جان کی بازی پہ کھیل کے آپ اس میں سواتی صاحب کی بات کا جواب دے دوں. اگر سواتی صاحب کا یہ خیال ہے کہ میاں صاحب چونکہ اس وقت اپوزیشن میں تھے اور آج پرائم منسٹر ہیں تو انہوں نے اپنا جو ہے ویوز جو ہے وہ چینج کر دی، میں کہتا ہوں آج بھی اگر ان سے پوچھا جائے گا وہ یہی کہیں گے کہ کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے. یہ کیا ہے؟ یہ نہیں ہے. آپ تو اس کا بھیانک رخ دکھا رہی ہیں، آپ تو جان بوجھ کے اس کو اس طریقے سے ہوا پیش کر رہی ہیں. سوری یو آر مجھے بتائیں میں نے کون سا کلوز غلط پڑھا ہے؟ پلیز لیٹ می نہیں، بالکل ٹھیک پڑھا آپ نے. مجھے تو پھر ہاؤ میں پریزنٹنگ اٹ رانگلی سر؟ نہیں، آپ نے تو دیکھیں، میں تو آپ سے کہہ رہی ہوں اٹس اے ڈیبیٹ. بالکل ٹھیک ہے. از اٹ ڈیسپریٹ ٹائمز اینڈ وی نیڈ دس، یا یہ واقعی ہمارے لیے بہت خطرناک ثابت ہوگا؟ لیٹ می کمپلیٹ. وہ آپ جو بتا رہی ہیں کہ جی ہر ایک کو اجازت ہوگی بغیر بتائے ہوئے شوٹ کر دے، اٹھا کے لے جائے، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. یہ پاسبلٹیز ہے، بٹ جب میں نے کہا ہے کہ دس از دا ابیوز آف دا لا، دس از ناٹ دا لا. دا لا یہ کہتا ہے کہ بندہ جو ہے کیا اس ملک میں لاز ابیوز نہیں ہوتے؟ سینیٹر صاحب آپ سے ایک سوال ہے اگر آپ اجازت دیں. سر، ایوب خان کی حکومت لے کر آئی ڈیفینس آف پاکستان رولز 1965 میں، انہی رولز کے تحت 3 سال بعد ذوالفقار علی بھٹو کو اریسٹ کیا گیا. بیگم بھٹو گئی مغربی ہائی کورٹ میں. میں آپ کو ایک سیکنڈ سر میں بتا دوں سر، یہ رول ایک سر ڈیفینس آف پاکستان رولز اس ملک میں 20 سال چلے، 4 حکومتوں نے ان کو مس یوز کیا. پی این اے کی حکومت مخالف تحریک کے اندر کھلے ڈنڈوں کی طرح وہ رولز استعمال کیے گئے. سیاسی کارکن، پروسیکیوٹر، عام شہریوں کو اس کا نشانہ بنایا گیا. ذوالفقار علی بھٹو نے واپس آ کے ان کو پھر مس یوز کیا. ان کے رائٹس کدھر گئے جن جو مارے جاتے ہیں؟ آج وہی چیز ہے. آج بلوچستان میں اگر ہوتے ہیں، بلوچستان میں جو بھی ہے بندہ اٹھایا جاتا ہے، غلط اٹھایا جاتا ہے، میں تو آئی ول بی دا فرسٹ ون ٹو کرٹیسائز دیٹ. لیکن کیا بلوچستان میں وہ ہزارے والے جو ہیں جن کی جا کے بسیں اڑائی جاتی ہیں، کوئی بندہ سامنے نہیں آتا گواہی دینے کے لیے جی میں نے دیکھا ہے، تو کیا ان کے رائٹس نہیں ہیں؟ ہزارے والوں کے رائٹس نہیں ہیں؟ رائٹس جو ہیں سارے، آپ کے جو رائٹ ہے میرے بھی وہ رائٹ ہے. آپ کا رائٹ اگر ہے تو اب میرا بھی رائٹ ہے کہ میں زندہ رہ سکوں، میرا بھی رائٹ ہے کہ اپنے بچوں کو میں اسکول بھیج سکوں، میرا بھی رائٹ ہے کہ اگر بندہ میں پکڑوں تو وہ جا کے گواہی دے سکے. کریکٹ سینیٹر صاحب، میں تو بس یہ پوچھی ہوں کہ 20 سال اس ملک میں وہ ڈیفینس پروٹیکشن ایکٹ ایوب کا مس یوز ہوا جو ایگزیکٹلی سیم چیز تھا. آج کیا گارنٹی ہے کہ یہ مس یوز نہیں ہوگا؟ کہتی ہیں لیکن بات اب وہی لے آتی ہے کہ مس یوز ہوتا ہے، ابیوز ہوتا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں جی مہر، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابیوز نہیں ہونا چاہیے. اگر اس کو ابیوز نہیں کیا جائے گا، اگر اس کا مس یوز نہیں کیا جائے گا، اٹ وڈ بی اے پرفیکٹ لا. ساری دنیا میں ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ پاکستان نہیں، میں برطانیہ کی مثال دی، مدر آف ڈیموکریسی. کیا وہاں پہ سول رائٹس نہیں ہے؟ کیا ڈیموکریسی نہیں ہے؟ کیا وہاں پہ مارشل لا لگتا رہا ہے؟ اچھا، سوال بتاؤں کیا، کیونکہ اگر آپ 7-7 ہوا انہوں نے جا کے لے کے آیا. میں اگر آپ اجازت دیں نصر اللہ بلوچ صاحب، یہ آئے روز عدالتوں میں سوال اٹھایا جاتا ہے. جسٹس افتخار چودھری جب چیف جسٹس ہے تب سے لے کے، اور اب آج بھی یہی سوال اٹھا کہ اگر وزیر اعظم نواز شریف چاہیں تو یہ مسئلہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر حل ہو سکتا ہے. یہ وہی مسئلہ ہے جن کے اوپر وہ بہت جذباتی تھے، کمیٹڈ تھے 3 سال پہلے بھی جو ہم نے آپ کو سنایا. تو جب سینیٹر طارق عظیم صاحب کہتے ہیں کہ اف مس یوز ہو کی آپ بات کر رہی ہیں، تو کیا واقعی یہ آپ کو بحیثیت ریپرزینٹیٹو وائس فار لاپتہ لوگوں کی، آپ کو یہ ڈر نہیں لگ رہا کہ یہ مس یوز ہوگا سر؟
हमें तो यही लगता है क्योंकि जब ये लोग अपोजिशन में होते हैं तो ये इनकी हमदर्दियां काफी मजलूमों के साथ होता है। नहीं, नवाज शरीफ के वजीर आजम होते हुए मिसयूज हो रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि इससे पहले मैं कुछ कहना चाहता हूं कि जब ये लोग अपोजिशन में थे तो इनके तकरीबन सारे जो यंग सदूर थे सूबों के, उनको हमारे पास उन्होंने भेजा था और उन्होंने यही कहा था कि हम लोग जब बरसर इक़्तिदार आएंगे और सबसे पहला जो मसला हम लोग हल करेंगे वो लापता अफराद का हल होगा और इसके जो जिम्मेदारान है उनको हम अदालत के कटारे में लाएंगे। लेकिन उसके बाद आप लोगों के सामने है कि ख्वाजा आसिफ साहब भी सुप्रीम कोर्ट के सामने आया था और मेरे साथ लापता अफराद के कैंप जो कराची के सामने लगा था, जो कोयटा से चलकर कराची गए थे, जिनमें खवातीन और बच्चे भी थे, वहां पर उसने प्रॉमिस किया था कि 10 दिसंबर तक हम लापता बलोचों को मंजर आम पर लाएंगे। लेकिन बजाय लाने के वो दोबारा जब सुप्रीम कोर्ट में गए वो अपने मौक़िफ़ से मुकर गए और वो वहां पर उन्होंने इदारों की वकालत करना शुरू कर दी। तो हम अभी हक बजाने क्योंकि बलोचों के साथ जो जुल्म यहाँ बलोचिस्तान में जारी है और जिनके खिलाफ हमारी तंजीम गुज़िश्ता कई सालों से सरापा एहतजाज है और उसमें बलोच बापर्दा खवातीन अब कराची से इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर रहे हैं कि हमें इंसाफ हमें इंसाफ फराम किया जाए। क्यों हमें इंसाफ फराम नहीं किया जाता? हमारे भाइयों को, हमारे बड़ों को उनकी जिस्म को ड्रिल किया जाता है, उनके आंखों को निकाला जाता है और कुछ कैसे ऐसे भी रिकॉर्ड हो चुके हैं कि उनको बाकायदा सीनों को चाक किया गया, उनके दिल और गुर्दे निकाले गए। क्या हम मुसलमान नहीं है? क्या हम लोग इंसान नहीं है? क्या पाकिस्तान के जी ब्रिगेडियर साहब? बिल्कुल जी, मैंने आपकी बात सुन ली है। बिल्कुल हमें बहुत हमदर्दी है। मैं खुद कोयटा की पैदाइश है मेरी और मेरा बलोचों के साथ बहुत रिगार्ड है। मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं वहाँ के, उसमें कोई शक। और बलोच जो है बहुत गयूर और बहुत मुहब्बल वतन है, इसमें कोई शक नहीं है। अब मिसलेड पर्सन्स हैं, उनका तो हमारे पास कोई इलाज नहीं है। यहाँ पर बात हो रही है अगेंस्ट स्टेट। ये जो फोर्सेस हैं BLA, BRA, BLF और ये बाकी जो हैं वो क्या कर रही हैं? अगेंस्ट द स्टेट लड़ रही हैं। इंडिपेंडेंट बलूचिस्तान वो मांग रही हैं और गैर एजेंसियों के हाथों में वो खेल ये समझते हैं कि हम पूरी लोग अगर पाकिस्तान के अंदर एक कानून बनाया हुआ है, अभी ये जो आपने इतनी ज्यादा है तो उन्हें यहाँ कोर्ट्स बने हुए यहाँ पे लाया जाए, कोर्ट्स में लाया जाए। कौन सा आइन और कानून ये इजाजत देता है कि वो यहाँ के लोगों को उठा के उनको ये डिक्लेयर किया जाए कि वो बलूचिस्तान में लोगों को मार रहे हैं? लेकिन जो यहाँ पे अदालत है, अगर यहाँ तक जो यहाँ ये अफगान में जो दलदल आया है वहाँ पर भी इन पे क्यों आप लोग इनको पेश नहीं करते? आप लोग अपने अदालतों पे यकीन नहीं है। अगर यकीन होता तो आप लोग लोगों को पेश करते। आप लोग तो हजार चीजें बलोचों के ऊपर रखते हो, कैसे इनके साथ बाहर के लोग इनके साथ मदद कर रहे हैं। तो हमें बताया जाए कि 26 से ज्यादा आप लोगों की एजेंसीज है, आप लोगों के साथ वसाइल भी है। अच्छा, अगर आप दोनों इजाजत दें, से बलोच साहब जस्ट 1 सेकंड जी, स्वाति साहब ये कह रहे हैं ये फॉरेन एजेंसीज है पंजगोर में जो आपको 24 लाशें मिलती हैं। यही बुनियादी मसला है कि पाकिस्तान के काम शेरी जिसको उसका आइन जो है प्रोटेक्ट करता है, कल उसको भी उनके खाते में जो है डाला जाएगा। यही हमारा फियर है। इसलिए हम कहते हैं कि फौरी तौर पर आप उसको लेके आए ताकि पार्लियामेंट के अंदर जो लोग वक्फा ले लूं सर, ये बुनियादी बात आप जरूर जवाब जब दीजिएगा। तक ये पार्लियामेंट पे नहीं लेके आएंगे और या ये है कि आइन को तब्दील कर दें और सर इस वेरी स्पेसिफिक कर दे। देखिए ना, 2/3 मेजॉरिटी से तब्दील करके जो फिर यहाँ पे लाना चाहे, आर्मी रूल लाना चाहे कि आर्डिनेंस को लेके आना ही आना है पार्लियामेंट में। क्या बात? एक छोटा सा वक्फा ले लूं, एक छोटा सा वक्फा ले लूं। उसके बाद इस मुल्क में 18 करोड़ अवाम में मुल्जिमान 3 इकसाम के होंगे। कौन कौन से? एक वक्फे के बाद आपको बताएंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज आए। इस ऑर्डिनेंस के तहत आपको बताते चलें कि 3 इकसाम है मुल्जिमान की। पहली तो वो कैटेगरी है कि जिसके अंदर सिर्फ कह लीजिए कि जिन्हें एहतियाती तौर पे जिन लोगों को 3 माह के लिए हिरासत में रखा जाएगा, लेकिन वो जंगजू दुश्मन या गैर मुल्की दुश्मन करार नहीं पाएंगे। दूसरी कैटेगरी वो है कि जो रियासत, वो अनासिर जो रियासत के खिलाफ लड़ रहे हैं और आर्म्ड हैं। इसके अंदर तहरीक तालिबान पाकिस्तान, लश्कर जंगवी, BLA, ये तमाम तर बैंड ऑर्गेनाइजेशन होंगी। और तीसरी गैर मुल्की जंगजू की कैटेगरी है कि जिसको लामहदूद गिरफ्तारी के लिए रखा जा सकता है के अंडर। मगर ब्रिगेडियर साहब आपसे, जी स्वाति साहब आप बात कर लीजिए।
जो आपने डिस्क्राइब किया पहला और दूसरा, हमें कतन उससे जो मेरे मुल्क के आइन के खिलाफ, जो मेरे मुल्क के खिलाफ लड़ेगा, उसके लिए कोई आजादी नहीं है। ठीक, लेकिन एक आम शेरी, उसमें तो दिया, मैं एक आम शेरी हूं, मुझे किसी वक्त भी वो उठा के लेके जा सकते हैं। और मैं यही सवाल ब्रिगेडियर साहब से पूछ रही थी। सर ब्रिगेडियर साहब, उसके अंदर किसी भी टाइम पे अरेस्ट कर सकते हैं या फायर कर सकते हैं ऑन रीजनेबल डाउट। एक सेकंड सर, रीजनेबल डाउट क्या होता है? व्हाट इज रीजनेबल डाउट? कौन रीजनेबल डाउट करेगा? डाउट एक आम आदमी, सर मुझे देखिए ना, एलियन को उन्होंने किस तरीके से डिस्क्राइब किया है कि वो ही हैज टू प्रूव हिज सिटीजनशिप ऑन द स्पॉट। 8% जो है आज भी हर 100 आदमी में से 8वां आदमी जो है उसके पास शनाख्ती कार्ड नहीं। हाउ ही कैन प्रूव इट? उसके मतलब उसके फेशियल एक्सप्रेशन से, उसकी जुबान से किस तरीके से होगा, जबकि इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान ये सारे तकरीबन। व्हाट इज रीजनेबल डाउट? ऑन रीजनेबल डाउट आप किसी को भी अरेस्ट विदाउट वारंट या फायर शूट एट साइट कर सकते हैं। ऑन रीजनेबल डाउट, रीजनेबल सस्पिशन, हु विल डिटरमिन दैट सर? तो ये सारी चीजें जो है ये देखने की पहली बात तो ये है कि जो कैटेगरीज आपने जो बताई कि कॉम्बैटेंट एनिमी, उसमें डिफाइन कर दिया, फिर एनिमी एलियन वो भी डिफाइन कर दिया, और तीसरी कैटेगरी है उसमें वो नहीं है कि 3 महीने और 3 महीने से ऊपर, उनके लिए ये, इनके लिए है कि आप जिन्हें एहतियाती तौर पे, वो पहली कैटेगरी एहतियाती तौर पे, तो ये वो है जो अपनी आइडेंटिफिकेशन जो है वो न दिखा सके, अपनी सिटीजनशिप जो है प्रूव न कर सके। वो पाकिस्तानी है, वो क्यों ना अपना दिखाए? तो इसका मतलब ये 8% यहाँ पर जो है पाकिस्तान में इस वक्त जो 2.7 अफगान रिफ्यूजीज बैठे हुए हैं, ये बहुत बड़ा हमारे लिए सिक्योरिटी उज़्बेक्स हैं और कौन से उनको निकाले? कौन कहता है कि उनको न निकाले? अगर 8% आपके पाकिस्तानी शेर उनके पास शनाख्ती कार्ड नहीं है, आप क्या ट्रीट करें? बैठे हुए? देखिए मेरा ख्याल हम फिर दोबारा देखिए, जो स्वाति साहब ने पॉइंट रेज किया, ये सारी चीजें जो हैं ये सारी एड्रेस होंगी। ये चीज ऑर्डिनेंस है, ऑर्डिनेंस कानून बनेगा, कानून जब बनेगा बहस होगी, बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो उठाई जाएंगी, शायद इसमें अमेंडमेंट करें, कुछ चीजें की जाए। लेकिन ये कहना कि अभी से इस डर के मारे कि शायद इसका अब्यूज हो, इसलिए कोई ऐसा कानून नहीं होना चाहिए। शायद की बात नहीं, आप प्रोसिक्यूशन किस तरीके से आप कैसे कहते हैं, इन्वेस्टिगेशन किस तरीके से? मुझे अब इजाजत दें, मुझे इजाजत दें। आप कहते हैं जी कि एक बंदे के पास आईडी कार्ड नहीं है, वो कैसे प्रूव करेगा? अरे भाई घर ले जाएगा, भाई इस घर में रहता हूँ, ये मेरा बीबी है, मेरा बच्चा है, क्या बात करते हैं आप? ये तो नहीं कि बंदे आईडी बेसिक पर्सन बेचारे तो रो रहे हैं सालों से। बात करने दे प्लीज। आप इस तरह से इसको प्रेजेंट कर रहे हैं कि बंदे, आपने पूछा जी आईडी कार्ड है आपके पास, उसका आईडी कार्ड है, अच्छा मैं शूट करता हूं। अरे भाई ऐसी बात नहीं है मेरे भाई, प्रिवेंटिव डिटेंशन है, उसको ले जाके आप कहेंगे भाई प्रूव नहीं कर सकते आपको शक है, नंबर 1, नंबर 2 बंदा प्रूव नहीं कर सकता, कल को जाके उसका बंदा आगे प्रूव कर देगा। अच्छा, सो रीजनेबल डाउट का तायुन सिविल और मिलिट्री आर्म्ड फोर्सेज करेंगी, सिक्योरिटी फोर्सेज वो तायुन करेंगी रीजनेबल डाउट। ए पर्सन who is armed forces or civil armed forces, why should he shoot unless the other person is also armed and he thinks that he will shoot him if he doesn't? Okay, जी नसरुल्लाह, ये सिचुएशन आएगी, अदरवाइज इसको शूट करने की जरूरत नहीं है। बनाइए। तो मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूं कि हालिया दिनों अली हैदर जो 10 साल उसकी उम्र थी और 5th क्लास का स्टूडेंट था, उसको उठाया गया सिर्फ इस बुनियाद पर उसको उठाया गया कि उसका भाई की सियासी वाबस्तगी है एक तंजीम के साथ। अभी मैं तो यही पूछता हूं कि उस बच्चे को उठाने के बाद उसको गोलियों से छलनी, उसकी लाश मंजर आम पर आई, तो ये किस कैटेगरी में आता है? और इसका जो जिन्होंने ये काम किया है हुकूमती इदारे, तो उनसे कौन पूछगछ कर सकता है? तो मसला ये अब्यूज ऑफ लॉ में आता है, और जिन्होंने बलोच साहब ये अब्यूज ऑफ लॉ है, जिन लोगों ने किया है उनको बिल्कुल सजा मिलनी चाहिए। सर हम बिल्कुल हम भी यही कह रहे हैं कि इस तरह बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट में वहां पे ऐसे केसेस भी आए हैं कि बाकायदा पुलिस ने फोटेज दी। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। ये कहना गलत ना होगा, अगर सेनेटर साहब हमें यकीन दहानी ये दे रहे हैं, जो मिस यूज करेगा उनको सजा दी जाएगी, मगर डर इसी बात का है, खौफ इसी बात का है कि इस मुल्क में
कुछ ऐसी मुकद्दस गायें हैं, कुछ ऐसे इदारे हैं कि जिनको सजा नहीं मिलती, जिनके हवाले से सजा की बात करते हुए भी पर जलते हैं, क्योंकि अगर आपकी जावेद इकबाल कमीशन लापता अफराद के ऊपर बनी तो आज तक ये एक हकीकत है कि कोई भी किसी भी एजेंसी का सरबरा उसके सामने पेश नहीं हुआ। बुलाया भी गया लेकिन पेश नहीं हुए। आज भी सिटिंग चीफ जस्टिस को ये पैगाम भेजा जाता है कि इस केस को छोड़ दीजिए वरना बड़े खतरनाक नताइज मुरत्तब होंगे। और जाते जाते सिर्फ इतना कहती जाऊंगी दैट अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में हिस्ट्री हैज अ वेरी ईविल एंड आयरॉनिक वे ऑफ रिपीटिंग इटसेल्फ। हमने माजी में देखा कि अगर डिफेंस ऑफ पाकिस्तान रूल्स को जो 20 साल इधर मिस यूज हुए सियासी कारकुनान के खिलाफ, आम शहरियों के खिलाफ, मगर उन्हीं रूल्स के तहत कि जिस काबीना में बैठ के जुल्फिकार अली भुट्टो ने अयूब की हुकूमत में ये पास किए थे, उन्हीं रूल्स के तहत 3 साल बाद वो गिरफ्तार भी हुए, मियां वाली जेल में रखे भी गए। नुसरत भुट्टो ने एक पिटिशन भी दायर की उनकी गिरफ्तारी को चैलेंज करते हुए कि वो कितने बुरे हालात में उनको मियां वाली जेल में रखा गया है। और फिर तो अगर आप देखें तो इधर अटक जेल के डसे हुए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बाकी खाक में बदहन, उनको भी ये सोचना चाहिए कि कल को फिर से बेगम कुलसूम नवाज को एक्टिवेट ना होना पड़े इन्हीं पाकिस्तान प्रोटेक्शन ऑर्डिनेंस के तहत अगर ये मिसयूज हुआ। दैट्स जस्ट फूड फॉर थॉट। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।